बानी पीटीआई का सानेहा 9 मई पर मशरूत मुआफी मांगने का ऐलान। कमरे अदालत में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा, शर्त है 9 मई की सीसीटीवी फुटेजेस सामने लाई जाए। सीसीटीवी में तहरीक इंसाफ का एक भी कारकुन आया तो मुआफी मांग लूंगा। सानेहा 9 मई में पीटीआई कारकुन मुलव्वस हुआ तो उसे पार्टी से निकाल दूंगा। हम फॉर्म 47 वाली हुकूमत से किसी सूरत बात नहीं करेंगे। सानेहा 9 मई का इतराफ जुर्म करने वाला अब सबूत मांग रहा है। नॉन लीगी रहनुमा तलाल चौधरी का बानी पीटीआई के मशरूत मुआफी से मुतालिक बयान पर रद्दअमल। कहा, कोर कमांडर हाउस लाहौर के बाहर बानी पीटीआई की तीनों बहनें, भांजा और पार्टी रहनुमा मौजूद थे। तहरीक इंसाफ ने फौजी तंसीबात, हसास इमारतों और शहदा की यादगारों की बेहुरमती की। इनकी सियासत हमेशा के लिए जलाओ घेराव पर मबनी रही। मशवरा दिया, खान साहब मशरूत से बेहतर है गैर मशरूत मुआफी मांग लें। शेख मुजीब का एक मुजस्समा टूटने पर पीटीआई ने अपना बयानिया बदल लिया। वफाकी वज़ीर इत्तलात के बानी पीटीआई पर ताक ताक कर निशाने बोले, पहले कहते थे शेख मुजीब हीरो, अब उसे जीरो भी कहें। तहरीक इंसाफ और हसीना वाजिद हुकूमत में काफ़ी चीज़ें मुश्तरक। बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म पर करप्शन के इल्ज़ामात हैं। बानी पीटीआई पर तोशा खाना के तहफ़ बेचने का केस है। इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल कौमी असम्बली और सेनेट से कसरत राय से मंजूर हुआ। जो पार्टी पार्लियामान में मौजूद ही नहीं, उसे मखसूस नशिस्तें कैसे दी जा सकती हैं? तहरीक इंसाफ का इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू। बैरिस्टर गौहर ने आईनी दरखास्त दायर कर दी। सुप्रीम कोर्ट से इलेक्शन एक्ट में तरमीम को कलअदम करार देने की इस्तदा। इलेक्शन कमीशन को मखसूस नशिस्तें दूसरी जमातों को अलॉट करने से फौरी रोका जाए। 12 जुलाई के फैसले के बाद मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ का हक हैं। इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल 2024 दस्तखत के लिए ऐवान सदर को इरसाल। इलेक्शन कमीशन ने मखसूस नशिस्तों का फैसला चैलेंज कर दिया। सुप्रीम कोर्ट में नज़रसानी अपील दायर। दरखास्त में अदालत से मखसूस नशिस्तों का फैसला वापस लेने की इस्तदा। मौक़िफ़ अपनाया। इलेक्शन कमीशन ने आइन और कानून के मुताबिक अपनी जिम्मेदारी सरअंजाम दी। सुप्रीम कोर्ट आइन के आर्टिकल 218 के तहत मुदाखलत नहीं कर सकती। बांग्लादेश में हसीना हुकूमत के खात्मे के 2 दिन बाद हालात मामूल पर आने लगे। तालीमी इदारे, बाजार और कारखाने खुल गए। साबिक इंटेलिजेंस चीफ मेजर जनरल ज़ियाउल हसन बैरून मुल्क फरार होते हुए गिरफ्तार। अटॉर्नी जनरल AM अमीनुद्दीन भी मुस्ताफी। अबूरी हुकूमत के सरबराह डॉक्टर यूनुस पेरिस से ढाका के लिए रवाना। रवानगी से काबिल मीडिया से गुफ्तगू में कहा, बांग्लादेश में गलत लोगों से भारत के अच्छे ताल्लुकात हैं। भारत अपनी खारजा पॉलिसी पर नजरसानी करे। तीन चार रोज में हालात मामूल पर आ जाएंगे। बांग्लादेशी आर्मी चीफ वक़ारुज़्ज़मा कहते हैं कि पुलिस फोर्स की बहाली का काम कर रहे हैं। मुसल्लह अफ़वाज के एहलकार पूरे मुल्क में तैनात हैं। यकीन है डॉक्टर मोहम्मद यूनुस को तमाम तबक़ा फ़िक्र की हिमायत और मदद हासिल होगी। सदारती हुक्म पर रिहाई पाने वाली खालिदा ज़िया की जमात की ढाका में रैली। खालिदा ज़िया ने वर्चुअल खिताब में कहा, हमें इस जीत के बाद नया बांग्लादेश तामीर करना है। पाकिस्तान की हुकूमत और अवाम बांग्लादेश के अवाम के साथ खड़े हैं। बांग्लादेश की सूरत हाल पर पाकिस्तान का पहला बाज़ाब्ता बयान। तर्जमान दफ्तर खारजा का कहना है कि पाकिस्तान उम्मीद रखता है बांग्लादेश के हालात बहुत जल्द मामूल पर आ जाएंगे। यकीन है बांग्लादेशी अवाम का जज्बा उन्हें बेहतर मुस्तकबिल की तरफ ले जाएगा। ईरान से मुबैना रवाबत रखने वाले पाकिस्तानी शख्स पर अमेरिका में सियासी कत्ल की साजिश का इल्जाम। न्यूयॉर्क ब्रुकलिन की अदालत में पाकिस्तानी शहरी आसिफ रजा मर्चेंट पर फर्द जुर्म आयद। तर्जुमान व्हाइट हाउस का कहना है, आसिफ का ट्रंप पर कातिलाना हमले से कोई ताल्लुक नहीं। पाकिस्तानी दफ्तर खारजा मुमताज ज़ारा बलोच के मुताबिक मामले पर अमरीकी हुकाम से राबते में है। किसी भी बाज़ाब्ता तबसरे से काबिल मुलव्वस शख्स का माजी देखना होगा। IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास से $7 अरब कर्ज प्रोग्राम की मंजूरी के लिए पेशरफ्त।
پاکستان کے لیے 37 ماہ پر محیط $7 ارب کے قرض پروگرام کی حتمی منظوری دی جائے گی۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کے مطابق چین، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات نے قرض کی مدت میں توسیع کی یقین دہانیاں حاصل کر لی۔ رول اوور 3 سال کے لیے ہوگا، ہر سال توسیع کی جائے گی۔ عالمی مالیاتی ادارے کو آگاہ کر دیا۔ IMF کے ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس رواں ماہ کے آخر میں متوقع۔ سی پیک IPPs پر پاک چین مذاکرات، پاور پلانٹس کو مقامی کوئلے پر منتقل کرنے پر اتفاق رائے ہو چکا۔ IPPs کو ادائیگی کی مدت بڑھانے پر بھی اتفاق۔ پاور ٹیرف، لاگت، قرض، سود، واجبات اور مدت ادائیگی کا تعین کیا جائے گا۔ نیپرا نے ڈسکوز کو ایوریج بل جاری کرنے سے روک دیا۔ بجلی صارفین کو اصل یونٹس کے مطابق بل جاری کرنے کی ہدایت۔ پروریٹا کی بنیاد پر جاری ہونے والے بل تاخیر سے جمع کرانے والوں کی اضافی رقم بھی واپس کرنے کا حکم۔ نیپرا نے تمام ڈسکوز کو خراب میٹر فوری تبدیل کرنے کا بھی حکم دے دیا۔ جماعت اسلامی اور حکومت میں مذاکرات کا چوتھا دور۔ کمشنر آفس راولپنڈی میں مہنگی بجلی، تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس اور IPPs کے ایشوز پر بات چیت۔ راولپنڈی میں جماعت اسلامی کے دھرنے کا 13واں روز۔ کراچی میں گورنر ہاؤس سندھ کے سامنے بھی احتجاج جاری۔ موسمی تبدیلی پاکستان کے لیے بڑا چیلنج۔ قدرت نے پاکستان کو بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے۔ وزیر اعظم نے شجرکاری مہم 2024 کا آغاز کر دیا۔ شہباز شریف کہتے ہیں 3 ارب 20 کروڑ پودے لگانے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ درختوں سے آب و ہوا صاف اور قدرتی حسن میں اضافہ ہوگا۔ ملک کے مختلف علاقے مونسون بارشوں کی لپیٹ میں۔ راولپنڈی کے نشیبی علاقوں میں بارش کا پانی گھروں میں داخل۔ رین ایمرجنسی نافذ۔ لاہور، گجرانوالہ اور وزیر آباد میں بادل برسے۔ کاموکی میں چھت گرنے سے 6 ماہ کا بچہ جاں بحق۔ کراچی میں بھی کالی گھٹاؤں کی رم جھم۔ بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں مزید بارشوں کا امکان۔ جنوبی پنجاب، بلوچستان اور بالائی سندھ میں بھی بارش متوقع۔ دریائے سندھ میں تونسا بیراج پر درمیانے درجے کا سیلاب۔ دریائے کنہار میں بننے والی جھیل کا پانی مسلسل بند۔ بھمبر آزاد کشمیر کی وادی سماہنی کے ندی نالوں میں طغیانی۔ سوا سال تک بشرا بی بی سے تفتیش نہیں کی گئی، اب گرفتاری کی کیا ضرورت ہے؟ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق کا بشرا بی بی کے خلاف مقدمات کی تفصیلات فراہمی کے کیس میں استفسار۔ SSP آپریشنز نے بتایا کہ بشرا بی بی نے ان مقدمات میں ضمانت قبل از گرفتاری دائر کر رکھی ہے۔ عدالت نے سماعت 12 اگست تک ملتوی کر دی۔ میجر طفیل محمد شہید نشان حیدر کی 66ویں برسی۔ 1914 کو پنجاب کے شہر ہوشیارپور میں پیدا ہوئے۔ 7 اگست 1958 کو لکشمی پور مشرقی پاکستان میں دشمن سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ پاکستان کے اعلیٰ ترین فوجی اعزاز نشان حیدر سے نوازا گیا۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے نئی رینکنگ جاری کر دی۔ ون ڈے میں کوہلی کی تنزلی، بابر اعظم کی پہلی پوزیشن برقرار۔ ٹیسٹ فارمیٹ میں نیوزی لینڈ کے کپتان کین ولیمسن ٹاپ پوزیشن سے محروم۔ انگلینڈ کے جو روٹ نے پہلی پوزیشن پر قبضہ جما لیا۔ ون ڈے میں جنوبی افریقہ کے بالر کیشف مہاراج، T20 میں عادل رشید کا پہلا نمبر۔ اور پاکستان کا 77واں جشن آزادی، شہر شہر قومی پرچموں کی بہار۔ بازار سج گئے، گلیوں کی رونقیں بڑھ گئیں۔ کوئی جھنڈیاں خرید رہا ہے تو کوئی سبز ہلالی پرچم۔ پشاور میں BRT بسوں کو سبز ہلالی پرچموں سے سجا دیا گیا۔